जी, जैसे कि हम यूहन्ना की इंजील उसका 10 बाब उसकी 11 से हम 11 और 14 आयत पढ़ते हैं, तो मैं पढ़ूँगी यूहन्ना की इंजील उसका 10 बाब उसकी 11 और 14 आयत हम पढ़ेंगे। अगर आपके पास है तो आप पढ़ सकते हैं। तो मैं पढ़ूँगी उसमें से यूहन्ना की इंजील उसका 10 बाब उसकी 11 10 और 11 आयत। 11 से 14 आयत लिखा है, उसमें यूँ लिखा है, अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। मजदूर जो न चरवाहा है न भेड़ों का मालिक भेड़िए को आते देखकर भेड़ों को छोड़कर भाग जाता है और भेड़िया उनको पकड़ता और परागंदा करता है। वो इसलिए भाग जाता है कि मजदूर है और उसको भेड़ों की फिक्र नहीं। अच्छा चरवाहा मैं हूं, जिस तरह बाप मुझे जानता है और मैं बाप को जानता हूं। अगर हम इसको 15 आयत से आगे भी पढ़ लें तो उसमें ये लिखा है कि इसी तरह मैं अपनी भेड़ों को जानता हूँ और मेरी भेड़ें मुझे जानती हैं और मैं भेड़ों के लिए अपनी जान देता हूँ। और मेरी और भी भेड़ें हैं, इस भेड़ खाना की नहीं, मुझे उनको भी लाना जरूर है और वो मेरी आवाज सुनेंगी। फिर एक ही गल्ला और एक ही चरवाहा होगा। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। तो मेरे अजीजों, हम सब ये देखते हैं कि पुराने एहदनामा में भी जो है वो चरवाहे का बड़ा जिक्र है और बाइबल जो है चरवाहे का जो मीनिंग है उसको बड़े ही खास मतलब में लेती है। यानी जो एक अलामती तौर पर जो चरवाहे का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है वो खुदा के लिए भी लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, खुदावंद के लिए भी इस्तेमाल किया गया है। और बहुत सारे हम ये देखते हैं कि पुराने एहदनामे के जितने भी खुदा के लोग थे वो भेड़ों की लाबानी करते थे, जैसे कि इसहाक इब्राहिम और याकूब और ये और मूसा, ये सब जो हैं जिनको खुदावन ने चुना वो सब भेड़ों की रखवाली करने वाले थे। वो गल्लाबानी करते थे, यानी उनकी भेड़ें थी जिनको वो चराते थे। जैसे कि अगर हम देखेंगे हिस्किल की किताब में जो है खुदावन यीशु मसीह के बारे में जो है जितनी भी पेशन गोइयां की गई थी उनमें बहुत सारी ऐसी पेशन गोइयों में ये भी कहा गया है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो चरवाहा है या अच्छा चरवाहा आएगा, वो अपने भेड़ों की जो है वो गलाबानी करेगा। जैसे कि दाऊद जो है वो ये बात करता है कि खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। हम सब जानते हैं कि दाऊद बादशाह जो है वो भी गल्लाबान था, वो भी भेड़ों की जो है वो रखवाली करता था। भेड़ें चुराने के लिए वो काफी काफी अरसा तक घर से बाहर भी रहता था, दिन रात उनकी हिफाजत करता था। और हम ये जानते हैं कलाम हमें सिखाता है कि भेड़ों की रखवाली के लिए जो है उसको बाज़ औक़ात बड़े खौफनाक जो जानवर थे, भेड़िए वगैरह जो थे, उनसे भी उनको लड़ाई करना पड़ती थी और उनको वो मार देता था, उनको पछाड़ देता था और बड़ी जुर्रत के साथ, दलेरी के साथ जो है वो अपनी भेड़ों की हिफाजत करता था। यहाँ पे हम ये देखते हैं कि वो खुद चरवाहा है और लेकिन वो फिर खुदावंद के लिए भी वह चौपान का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है, चरवाहे का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है। जैसे कि मैंने कहा कि खुदावंद यीशु मसीह के बारे में जितनी भी पेशेंगोइयाँ की गई, उसमें खुदावंद यीशु मसीह को बहुत सारी जगहों पर जो है चौपान या चरवाहा भी कहा गया है। जैसे कि हम हिजकिय्याह में पढ़ते हैं, हिजकिय्याह उसकी 34 बाब उसकी 23 आयत में यूँ लिखा है, और मैं उनके लिए एक चौपान मुकर्रर करूँगा और वो उनको चराएगा, यानी मेरा बंदा दाऊद वो उनको चराएगा और वही उनका चौपान होगा। अब यहाँ पे क्योंकि जो हिजकिय्याह है वो दाऊद का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है, लेकिन दाऊद के लिए ये पेशन गोई नहीं है। दाऊद का नाम इस्तेमाल किया गया है, लेकिन हम सब जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह दाऊद की नस्ल से है और ये पेशन गोई खुदावंद यीशु मसीह के बारे में है कि वो आएगा और अपनी भेड़ों को चराएगा। और जैसे कि हमने पढ़ा कि खुदावंद यीशु मसीह खुद भी अपने आप को कहते हैं कि मैं अच्छा चरवाहा हूँ। इसी तरह से अगर हम लूका की इंजील में जाएँ, जैसे सिस्टर उस दिन बात कर रही थी कि चरवाहों को जो है क्यों बताया गया था चरवाहों को और उन्हीं को क्यों खुशखबरी दी गई थी कि खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश हुई है। जो फ़कीह फरीसी जो इल्म रखने वाले थे, आलम फाज़ल लोग थे, उनको वो क्यों ना इस चीज़ को पहचान सके या उनको सबसे पहले क्यों ना बताया गया। तो जैसे कि हम लूका की इंजील में पढ़ते हैं तो उसमें यूँ लिखा है, उसके 2 बाब में उसकी 8 आयत से हम पढ़ेंगे। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ।
اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا اور وہ نہایت ڈر گئے۔ مگر فرشتہ نے ان سے کہا ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک مننجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ تو میرے عزیزو، یہ خوشخبری صرف چرواہوں کو ہی کیوں دی گئی ہے؟ حالانکہ جو فقی فریسی تھے، جو شریعت کے استاد ہیں، جو کاہن اعظم ہیں، بڑے بڑے جو ہیکل میں خدمت کرتے ہیں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خدا اپنے بندوں کے وسیلے سے کلام کرتا ہے، تو خدا نے ان کو کیوں نہیں امت کو خوشخبری دی؟ ان کے وسیلے سے امت کو خوشخبری کیوں نہیں دی گئی؟ چرواہوں کے ذریعے ہی کیوں دی گئی؟ تو ہم اس بات پہ جیسے سسٹر نے کہا کہ وہ اس لیے کہ وہ حلیم اور عاجز ہوتے ہیں۔ بھیڑ ہی کیوں کہا گیا ہے؟ خداوند یسوع مسیح کے جو لوگ ہیں، جو بلیور ہیں، ان کو بھیڑ ہی کیوں کہا گیا ہے؟ اور جو چرانے والا ہے وہ چوپان ہی کیوں ہے؟ وہ چرواہا ہی کیوں کہا گیا ہے؟ تو اس کے لیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مطلب اگر خداوند یسوع مسیح نے کوئی لفظ استعمال کرنا ہوتا تو کوئی اور مطلب جو جانور ہیں ان کو کیوں نہیں استعمال کیا گیا؟ تو میرے عزیزو، اس لیے بھی کہ ہم جانتے ہیں کہ بھیڑ جو ہے ایک بہت ہی میک، ایک بہت ہی ہمبل قسم کا جانور ہوتا ہے، اور یہ اس قسم کا جانور ہے کہ جو بہت جلدی بھٹک جاتا ہے۔ جو مطلب اگر کوئی اس کا چرواہا نہ ہو تو وہ ادھر ادھر بکھر جاتی ہیں، ادھر ادھر پراگندہ ہو جاتی ہیں، کوئی اپنی راہ لیتا ہے، کوئی اپنی راہ لیتا ہے، کوئی دوسری طرف چلی جاتی ہے، مطلب بکھر جاتی ہیں وہ۔ اور یہ کہ وہ ایک بڑا ہی ہمبل، نفیس قسم کا اور صاف ستھرا رہنے والا جانور ہے، اس لیے بھی مطلب اس کو بھیڑ کہا گیا۔ اب چرواہا جو ہے، چرواہے کی اگر ہم بات کریں تو چرواہا کیوں جو ہے لفظ استعمال کیا گیا؟ ہم یہ جانتے ہیں کہ چرواہے کا لفظ بائبل میں بہت ہی پرومیننٹ ہے، بہت ہی، یعنی کہ اس کو استعمال کیا گیا ہے۔ اور اس کو کیوں استعمال کیا گیا ہے؟ جیسے کہ ہم اگر دیکھیں کہ خدا کے لیے جو ہے وہ بھی لفظ چرواہا استعمال کیا گیا۔ اگر ہم پیدائش میں دیکھیں، پیدائش کی کتاب اس کے 49 باب میں دیکھیں، اس کے 50 باب، 49 باب اس کی 24 آیت میں یوں لکھا ہے، پیدائش کی کتاب میں، میں حوالہ نکالوں، میں نے پہلے حوالہ نکالا نہیں، اس نے تھوڑا معذرت، اس میں جو ہے اس کے 49 باب اور اس کی جو ہے 24 آیت میں یوں لکھا ہے، لیکن اس کی کمان مضبوط رہی اور اس کے ہاتھوں اور بازوؤں نے یعقوب کے قادر کے ہاتھ سے قوت پائی۔ ایک منٹ دیکھیں، کہ خدا کا جو لفظ، جو چرواہے کا لفظ ہے خدا کے لیے، کہ خدا نے اپنی قوم کو جو ہے بڑی ہی قوت کے ساتھ جو ہے خدا جو ہے اس کو سنبھالتا ہے، اور خدا اپنی جس طرح سے ایک چرواہا جو ہے بڑی ہی دلیری کے ساتھ، بڑی ہی جرت کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھ میں، ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے ہاتھ میں ایک ڈنڈا پکڑا ہوتا ہے، ایک عصا اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے، جس سے وہ لے کر جو ہے وہ اپنی قوم کی، اپنے بھیڑوں کی جو ہے وہ حفاظت کرتا ہے بڑی ہی دلیری کے ساتھ۔ اور اس کے بعد اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بعد میں جو ہے خدا کو جو ہے خدا کے لوگوں کو اور خدا کے بھیڑوں کو بھیڑ کہا گیا ہے، اور خدا کو ایک نرم دل اور نرم دل رکھنے والا جو ہے وہ چرواہا کہا گیا ہے۔ جس طرح سے خدا جو ہے اپنی بنی اسرائیل قوم کی جو ہے وہ ایک چرواہے کی طرح، ایک چوپان کی طرح ان کی حفاظت کرتا ہے جب وہ ان کو بنی اسرائیل سے لے کر آتا ہے۔ جیسے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شروع سے ہی وہ ان کے ساتھ ہے، جب سے خدا نے ابراہیم کے ساتھ وعدہ کیا اس کے ساتھ وہ شروع سے ہی رہا، اور شروع سے ہی وہ ان کی حفاظت کرتا رہا، اور ان کے وہ ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ بے شک وہ ایک گھرانے میں، کیونکہ وہ ایک گھرانہ ہی اس کے ساتھ وفاداری سے چل رہا تھا، وہ ایک گھرانے کا ہی چوپان تھا۔ اس کے بعد آنے والی نسلوں کا جب تک وہ دیکھتے ہیں ہم کہ جب ان کو مصر میں پہنچایا گیا، یعقوب اور یعقوب کے گھرانے کو، کس طرح سے خدا نے وہاں پر بھی ان کو برکت دی، ان کو ایک چوپان کی حیثیت سے خدا نے ان کو کیسے ان کو وہاں پر سنبھالا۔ اور اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خدا نے ان کو وہاں سے جو ہے ایک اپنی بھیڑوں کی مانے جو ہے بڑے آرام سے، بڑے پیار سے خدا نے ان کو وہاں سے نکالا۔ جیسے کہ اگر ہم یشعیاہ 40 باب اس کی 11 آیت میں لکھیں تو وہ لکھا ہے، وہ چوپان کی مانند اپنا گلا چرائے گا، وہ بروں کو اپنے بازوؤں میں جمع کرے گا،
और अपनी बगल में लेकर चलेगा और उनको जो दूध पिलाती हैं आहिस्ता-आहिस्ता ले जाएगा। यानी कि ये खुदावंद यीशु मसीह के बारे में है। खुदावंद यीशु मसीह के बारे में ये पेशन की गई है कि किस तरह से खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अभी जो ज़मीन पर आया वो भी एक चरवाहे की हैसियत से आया, और जब अब नेक्स्ट आएगा अपनी 1000 साला बादशाहत के लिए, अब बादशाह की हैसियत से आएगा, तब भी तब भी वो अपनी कौम को, अपने लोगों को, अपनी उम्मत को, सबको जो है वो एक गल्ले की मानद लेके चलेगा। वो उनको चराएगा, वो उनको उठाएगा, वो उनको मोहब्बत करेगा और वो उनको प्यार से पालेगा और प्यार से के साथ उनकी जो है वो गल्लाबानी करेगा, उनकी निगहबानी करेगा। तो मेरे अज़ीज़ों, अगर हम ये देखते हैं कि अगर शीप्स जिस तरह से कि अगर शीप को जो है वो हिफाज़त ना की जाए, तो हम सब जानते हैं कि वो मारी जा सकती हैं, बगैर भूख के, बगैर पानी के और बगैर खाए-पिए वो मर सकती हैं, वो तबाह हो सकती हैं, उनको भेड़िए खा सकते हैं, उनको तबाह कर सकते हैं, क्योंकि वो एक बहुत ही नफ़ीस जानवर है जो अपनी हिफाज़त खुद नहीं कर सकता। इसलिए उसको एक चरवाहे की हमा वक़्त उसको एक चरवाहे की ज़रूरत होती है, जो उस वक़्त उसके साथ रहे और उसके साथ जो है, उसकी वो गल्लाबानी करे। इसी तरह से अगर हम यशायाह 53 बाब उसकी 6 आयत में देखें, तो उसमें भी 53 बाब उसकी 6 आयत में यूँ लिखा है कि हम सब भेड़ों की मानद भटक गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावन ने हम सब की बदकिरदारी उस पर ला दी। यानी बनी इसराइल कौम जो है वो इस बात की जो है वो निशानदेही कर रहा है। यसाया नबी इस बात की निशानदेही कर रहा है कि किस तरह से जो है बनी इसराइल कौम जो है वो भटक गई, किस तरह से जो वो बिखर गई, इधर-उधर बिखर गई, क्योंकि उनका छुपान नहीं था। जब खुदा ने उनको छोड़ दिया, जब उन्होंने खुदा को छोड़ दिया, जब वो खुदा के साथ वफ़ादार ना रहे, तो किस तरह से जो है वो इधर-उधर परागंदा हो गए, बिखर गए, और फिर भी जो है खुदा ने उन पर रहम किया और खुदा ने अपने बेटे को भेजा, ताकि वो उसी तरह से जिस तरह से एक चौपान, एक चरवाहा अपनी भेड़ों को लेकर चलता है, वो उनको लेकर चले। अगर हम ये देखते हैं कि भेड़िए जो चरवाहा है, उसकी क्या क्वालिटीज़ होती हैं, ये अगर हम देखें, तो अगर हम इस बात पे सिर्फ़ हम इसमें 1 या 2 पॉइंट पे बात करेंगे कि जो चरवाहा है, वो किस तरह से उसको टाइम मिलता है, वो कितनी देर वहाँ पे तन्हाई में बैठा होता है, बस अपनी भेड़ों को देख रहा होता है, उनकी हिफ़ाज़त कर रहा होता है और उसको मेडिटेशन करने का टाइम मिलता है। जिस तरह से कि दाऊद जो है, वो जब भेड़ों की रखवाली करता था, क्योंकि वो अपने घर से दूर होता था, कोई उसके आस-पास नहीं होता था। उसको गौर करने का टाइम मिलता था। वो मेडिटेट करता था, वो सोचता था, और ज़बूर जो है, ज हम देखते हैं कि वो किस तरह से वो ज़बूर जो है वो खुदा के साथ उसका लिंक था, और किस तरह से जो है वो ज़बूर वो लिखता है, किस तरह से हम्दो सताइश खुदा की करता है, किस तरह से वो खुदा के साथ उसका एक रूहानी ताल्लुक जो है वो खुदा के साथ कायम होता है। यानी उसको एक बहुत ज़्यादा टाइम मिल जाता है कि वो इस बात पर गौर कर सके, वो मेडिटेट कर सके, वो सोच सके कि मुझे, और ये भी सोच सके कि मुझे अपनी भेड़ों को महफूज़ किस तरह से रखना है, क्योंकि उसको एक्सपीरियंस हो चुका होता है कि किस तरह से, कैसे, किस इलाके में इनको लेके चलना है, कहाँ इनको पानी ज़्यादा मिलेगा, कहाँ इनको जो है घास ज़्यादा मिलेगी, कहाँ इनको मैं जानवरों से महफूज़ रख पाऊँगा। मतलब ये सारी चीज़ें, क्योंकि वो इन तजर्बात से गुज़र चुका होता है और वो उनकी हिफ़ाज़त कर चुका होता है, और एक बहुत सारी भेड़ों के गल्ले को लेकर चलने की उसको प्रैक्टिस हो चुकी होती है। इसलिए भी चरवाहे का जो लफ्ज़ है बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है, और खुदा यीशु मसीह को भी चरवाहा कहा गया है, क्योंकि एक अपनी भेड़ों को एक बड़े गिरोह को लेकर चलना, ये भी एक प्रैक्टिस की बात होती है। जिस तरह से हम ये देखते हैं कि मूसा जो है वो भी जो है वो भेड़ों का चरवाहा था, वो भी भेड़ें चराता था। हालाँकि हम ये जानते हैं कि वो महल में रहा और महल में उसकी बड़ी तरबियत हुई। वो सब उसने वो हुनर सीखे जो, और उसने तालीम और तरबियत ली जो मिस्र में सिखाए जाते थे, और ख़ास तौर पे बादशाह के बच्चों को जैसे सिखाए जाते थे। और इसके बाद हम ये देखते हैं कि जब वो भागता है तो वो फिर भेड़ों को चराता है, और 40 साल तक वो जब भेड़ों को चराता है, तो जब खुदा ने उसको मुकम्मल तौर पर तैयार कर लिया, हम ये जानते हैं कि जब वो मिस्र से निकला था, तो उस वक़्त वो गुस्से में था।
किस तरح سے وہ اپنے غصے میں ایک دم کنٹرول نہیں کر پاتا تھا، کس طرح سے وہ امپلسو تھا کہ مطلب اس نے اس کو مار دیا، اس نے اس مصری کو مار دیا ایک دم غصے میں آ کے کہ تم مطلب کیوں جو ہے تم اسرائیلی پر ظلم کر رہے ہو، اور وہ وہاں سے پھر بھاگا کیونکہ وہ اس کی تعلیم و تربیت ایسی ہو چکی تھی، کیونکہ وہ اس کا انداز ایسا تھا جو شہزادوں کا انداز تھا، لیکن خدا نے اس کو وہاں سے نکالا اور پھر وہ بھیڑ بکریاں چراتا رہا، وہ چرواہا بنا، اس نے اپنے آپ کو حلیم کیا، عاجز کیا۔ 40 سال کے بعد جب وہ مکمل طور پر تیار ہو گیا، پھر حالانکہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کی جو تعلیم و تربیت مصر میں ہوئی تھی وہ اس کے لیے ضروری نہیں تھی، وہ بھی اس کے لیے ضروری تھی، لیکن اس کے لیے اپنے آپ کو عاجز کرنا، اپنے آپ کو بھیڑوں کی غلہ بانی کرنا، اور یہ ساری چیزیں اس کے لیے، اور لیڈرشپ کی جو کوالٹی تھی وہ اس کے اندر آئی جب وہ لیڈرشپ تو اس کے ساتھ تھی، یعنی اس نے تعلیم و تربیت تو لی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کو حلیمگی کی ضرورت تھی جو اس نے بھیڑوں کو چرا کر حاصل کی۔ اور پھر جب وہ مکمل تیار ہو جاتا ہے پھر خدا اس کو بھیجتا ہے کہ جا تو بنی اسرائیل قوم کو نکال، اور وہاں سے وہ کتنا ہم یہ جانتے ہیں کہ کس کس طرح سے جو ہے بنی اسرائیل قوم نے اس کو ستایا، اس کو برا بھلا کہا، سب کچھ کیا، لیکن وہ اتنا حلیم اور عاجز ہو چکا تھا، خدا نے اس کو کیا تھا، وہ پھر بھی برداشت کرتا رہا اور ساتھ ساتھ وہ قوم کو لے کر چلا۔ کس طرح سے تو میرے عزیزو، جس طرح سے خدا نے بنی اسرائیل قوم کو سنبھالا موسیٰ کے ذریعے، اسی طرح سے خدا جو ہے چاہتا ہے کہ ہر ایک لیڈر جو ہے وہ حلیم اور عاجز ہو، جس طرح سے خدا یسوع مسیح کے بارے میں کہا کہ اسے بھیڑوں مطلب اس کو کترنے والی بھیڑ کی مانند سے لے جایا گیا، وہ بہت عاجز ہو گیا، یعنی کہ خدا یسوع مسیح صلیب تک پہنچے، کس طرح سے پہنچے؟ وہ اس طرح سے پہنچے کہ وہ حلیم اور عاجز ہو گئے، یعنی انسان جو ہے وہ اپنا آپ جو ہے انہوں نے مار دیا، اپنی میں کو ختم کر کے ہی انسان جو ہے وہ ایک اچھا چرواہا بنتا ہے، ایک اچھا لیڈر بنتا ہے۔ تو میرے عزیزو، خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے، کیونکہ ایک بھیڑ اور اس کے بھیڑ کے پالنے والے، غلہ بانی کرنے والے چرواہے کا بڑا ہی جو ہے وہ ریلیشن شپ ہے آپس میں، کیونکہ ان کو پیار اور محبت کی ضرورت ہوتی ہے بھیڑوں کو، اور ہمارا مسیحا جو ایک اچھا چرواہا ہے وہ اپنی بھیڑوں کی ایسے ہی حفاظت کرتا ہے۔ خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے، آمین۔